नाजरीन आदाब, मैं डॉक्टर इरफान रशीद आपकी खिदमत में फिर से एक बार हाजिर हूँ। आज हम आपके निसाब में एक और चैप्टर पढ़ाने जा रहे हैं जिसका उन्वान है स्पेशल स्टडी ऑफ मीर अमन दहलवी। मीर अमन दहलवी का खुसूसी मुताला आपके सिलेबस में एक नया पेपर है और इसी का हम पहला बाब पढ़ने जा रहे हैं। इकाई 1 यानी हिंदुस्तान में दास्तान गोई। क्योंकि इससे पहले कि हम ये जाने कि मीर अमन की जिंदगी कैसी है, मीर अमन की शख्सियत कैसी थी, आपके सिलेबस में पहले ये दिया गया है पस मंजर के हवाले से कि हिंदुस्तान में दास्तान गोई का उरूज कैसे हुआ, इसका आगाज और इर्तिका कैसे हुआ और वो कौन से अवामिल थे जिसकी बदौलत इतना बड़ा दास्तान गो उर्दू अदब में नमूदार हुआ। हालांकि मीर अमन से पहले भी उर्दू में बहुत सारी दास्तानें लिखी गई हैं, लेकिन मीर अमन की दास्तान बागो बहार ने उर्दू अदब पर एक गहरी छाप कायम की है। इस तरह से आपके निसाब में एक पेपर है जिसका नाम है मीर अमन दहलवी खुसूसी मुताला। यानी इसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि मीर अमन दहलवी की हालात जिंदगी, उनकी शख्सियत, उनके मासरीन और उनका जो डिक्शन है और उनकी जो ये दास्तान है जिसका नाम है बागो बहार, उसकी क्या अहमियत है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, उसकी क्या इफादियत है आज भी उर्दू अदब में। इस दास्तान को क्यों एक संग मील की हैसियत है और मीर अमन एक ऐसी शख्सियत है जिसको फोर्ट विलियम कॉलेज के जरिए एक शोहरत हासिल हुई। और इस तरह से इससे पहले कि हम मीर अमन दहलवी की हालात जिंदगी, उनकी शख्सियत का बगौर मुताला करें, हम ये पहले जानने की कोशिश करेंगे कि हिंदुस्तान में दास्तान गोई यानी हिंदुस्तान में दास्तान का आगाज और इर्तिका कैसे हुआ, उर्दू की पहली दास्तान कौन सी है, दक्कन में उर्दू दास्तान का आगाज कैसे हुआ, शिमाली हिंद में उर्दू दास्तान का आगाज कैसे हुआ। लेकिन इससे पहले भी हमें थोड़ी बहुत इस पे गौर करेंगे। पहले हम ये जानेंगे कि ये जो दास्तान है, दास्तान क्या है। अगर हम दास्तान की तारीफ करना चाहेंगे तो दास्तान फिक्शन की एक कड़ी है। अगर हम पहली कड़ी कहेंगे तो वाकई में ये फिक्शन का एक पहला सितून है, पहली कड़ी है जिसकी बुनियाद बहुत अहमियत रखती है। दीगर असनाफ अदब की तरह हिंदुस्तान में भी दास्तान गोई फारसी से उर्दू में आई। यानी इस बात से हम बखूबी वाकिफ हैं कि हमने बहुत सारी असनाफ सुखन फारसी से मुस्तार ली है। इनमें से एक सिर्फ दास्तान भी है जो हमने फारसी से मुस्तार ली है, यानी फारसी से माखूज है। ये हमारी उर्दू की पहली दास्तान नहीं है, बल्कि पहले से ही अगर हम बगौर मुताला करेंगे तो पहल दास्तान के जो बुनियादी नकूश हैं वो हमें फारसी अदब में देखने को मिलते हैं। दास्तान गोई एक तवील तारीख रखती है। इसकी आगाज इर्तिका भी एक दिलचस्प दास्तान है। इसके महरिकात और अवामिल भी हैं जिसने उर्दू में दास्तान की रिवायत को फरोग दिया। उर्दू दास्तान गोई की तारीख बयान करने से पहले ये जरूरी मालूम होना चाहिए कि दास्तान की माहियत क्या है, दास्तान की तारीफ क्या है, दास्तान की माहियत पर भी कुछ रोशनी डाली जाए ताकि इस सिन्फ के इर्तिका को समझने में आसानी हो सके।
ایسا طویل فرضی یا غیر حقیقی قصہ جس میں حسن و عشق کی کہانی کہی گئی ہو یا کسی جنگ و جدل کی روداد بیان کی گئی ہو یا تصوف کے موضوع کو قصے کی شکل میں دلچسپ طریقے سے پیش کیا گیا ہو، اور جس کی زبان مرصع و مسجع یعنی سجی سنواری ہو، جس کے کردار مثالی اور فرضی ہو، جس میں مافوق الفطرت عناصر بھی موجود ہوں، اور جس کی فضا پر اسرار پر تجسس حیرت انگیز اور دلچسپ ہو، داستان کہتا ہے۔ یعنی اس میں ہمیں یہ سمجھنے کو ملتا ہے کہ داستان جو ہے اس میں جو زبان ہونی چاہیے وہ مسجع و مرصع ہو، یعنی اس کی جو زبان ہوتی ہے وہ مشکل ہوتی ہے، اس کے جو کریکٹر ہوتے ہیں وہ مافوق الفطری عناصر ہوتے ہیں، یعنی اس کے کریکٹر جن، دیو، پریاں ہوتی ہیں جن کو ہماری حقیقی دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ داستان، متھ، فیبل، اس میں قصہ کہانی ہو، اس میں کوئی ایسی کہانی ہو جو ہماری عقل کو پریشان کرے، جس سے ہماری عقل دنگ رہ جائے۔ اور داستان کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ اس میں قصہ در قصہ ٹیکنیک ہوتی ہے۔ وہ کیا ہے کہ جب ہم کوئی داستان پڑھتے ہیں تو ہم اس داستان کا مطالعہ جب ہم کرتے ہیں تو اس داستان کو پڑھتے وقت ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ اس میں ضمنی کہانیاں ہیں، اس میں کہانیوں کو جوڑنے کی کوشش کی گئی ہے، اس میں ایسی کہانیاں ہیں، اس کا جو پلاٹ ہوتا ہے وہ غیر مربوط ہوتا ہے، اس میں بہت ساری کہانیوں کو ایک ساتھ پیش کیا جاتا ہے، ایک کہانی ختم نہیں ہو جاتی ہے دوسری کہانی پیدا ہو جاتی ہے۔ اور جب ہم اس طریقے کا پلاٹ تیار کرتے ہیں تو اس کو ہم کہتے ہیں داستان۔ اس طرح سے داستان اردو ادب کی ایک اہم کڑی ہے جس کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ داستانوں کی اپنی اہمیت ہے، داستانوں کی اپنی افادیت ہے، داستانوں کی اپنی ایک امپورٹنس ہے جس کو رائگاں نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بنیادی چیزیں ہیں جو اردو ادب کی اس عمارت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے ہوئے ہیں۔ اگر ہم اردو داستان کی بات کریں گے تو اردو داستان کو ہم یوں سمجھ سکتے ہیں، داستان کا قصہ طویل ہوتا ہے۔ ایک پوائنٹ میں نے یہاں پہ آپ سے شیئر کیا ہے کہ داستان کا قصہ طویل ہوتا ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے طویل؟ طویل مینس لمبا، اس میں لمبائی ہو، اس میں طوالت ہو، یعنی یہ چھوٹا قصہ نہیں ہوتا ہے، 1-2 پیجز میں آپ نے ختم کیا، 10 پیجز میں آپ نے ختم کیا، نہیں۔ اس کی جو معنویت ہے، اس کی جو افادیت ہے، یہ اسی میں مضمر ہے کہ اس کا جو قصہ ہوتا ہے، اس کی جو دلیل ہوتی ہے، اس میں طوالت ہوتی ہے۔ یہ جو دلیل ہے اس کی، یہ طویل ہوتی ہے، یہ لمبی ہوتی ہے، یہ صدیوں داستانیں چلی۔ کسی نے داستان 24,000 صفحات پر لکھی ہے، کس نے 10,000 صفحات پر لکھی ہے، اور اگر ہم الف لیلا کی بات کریں گے تو وہ داستان 1000 راتوں پر مشتمل ہے۔ تو اس طرح سے داستان کا جو فن ہے، داستان کی جو ٹیکنیک ہے وہ طویل ہے، اس میں طوالت سے کام لیا جاتا ہے، اس میں گنجائش ہے کہ آپ قصے کو کھینچ سکتے ہیں، اس میں گنجائش ہے کہ آپ کرداروں کو بیان کر سکتے ہیں جزیات نگاری کے ساتھ، کرداروں کے عادات و اطوار، کرداروں کا کھانا، کرداروں کا پہننا، سونا، اٹھنا، بیٹھنا، جو بھی آپ کو لگے، داستان میں اس سب کی گنجائش ہے۔ دوسرا پوائنٹ، اس کا موضوع حسن و عشق یا واقع جنگ و جدل یا تصوف ہوتا ہے۔ جو بنیادی موضوع ہے اردو داستان کا، بنیادی موضوع ہے ہماری اردو داستان کا حسن و عشق، یعنی محبت کی داستانیں، حسن و بلبل کی داستانیں۔ ہماری اردو ادب میں بہت ساری ایسی داستانیں ہیں جن کا بنیادی موضوع حسن و عشق ہے، اور کچھ ایسی مثنویاں بھی ہیں، کچھ ایسی داستانیں بھی ہیں جو
जिनका मौजू जंग जदल है, चाहे किसी किरदार के दरमियान लड़ाई हो रही है, या दो तबकों के दरमियान लड़ाई है, या वाक़े करबला को उस अंदाज से पेश किया गया है कि इसको दास्तान का जामा पहनाया गया है, या तसव्वुफ, या कोई नसीहत। इस तरह से जो दास्तान का मौजू, इसमें कोई कैद नहीं है। लेकिन अगर हम बुनियादी मौजू की तरफ जाएंगे तो बुनियादी मौजू हमारी दास्तानों का है हुस्न इश्क, या वाक़े जंगो जदल, या तसव्वुफ होता है। तीसरा पॉइंट, इसमें पेश की गई जिंदगी गैर हकीकी यानी फर्जी या ख्याली होती है। जो हमारी दास्तान है, इसमें जो जिंदगी पेश की जाती है वो गैर हकीकी होती है। इसको हकीकत से दूर का भी वास्ता नहीं होता है, इसको हकीकत से कोई वास्ता नहीं है, कोई सरोकार नहीं है, इसको हमारी जिंदगी से, इंसानों जिंदगी से दूर दूर का भी वास्ता नहीं है। दूसरा पॉइंट इसमें यह है कि फर्जी या ख्याली किस्से होते हैं। इसमें हमने कोई किस्सा फर्जी, कोई नकली किस्सा तैयार किया है, हमने तखय्युल की बुनियाद पे, अपने तसव्वुर की बुनियाद पे हमने कोई किस्सा लिया है तो हमने पेश किया है। इसमें जो ख्यालात होते हैं वो मनफी होते हैं, फर्जी होते हैं, उनमें झूठ होता है, उनमें कहीं सच दिखाई नहीं देता है। इसलिए ये तीसरा पॉइंट इस बात की दलालत करता है कि दास्तानों की जो जिंदगी है, दास्तानों जो में समाज की जिंदगी बयान की गई है, उसमें जोल है, उसमें फर्जी किस्से बयान किए जाते हैं और जा सकते हैं। नंबर 4, इसके किरदार मिसाली होते हैं। मिसाली मीन्स इसके किरदार मशहूर होते हैं, यूनिक होते हैं, वो मशहूर और मारूफ होते हैं। खास तौर से इसके जो कैरेक्टर्स होते हैं, इसमें हम 2 कैरेक्टर्स का इस्तेमाल करते हैं, एक को हम हीरो रखते हैं, दूसरे को हम हीरोइन रखते हैं। इस तरह से हम किरदारों को भी इसमें बांट सकते हैं, किरदारों को भी पेश कर सकते हैं। इस तरह से इसके जो किरदार होते हैं वो मिसाली हो सकते हैं। एक और पॉइंट, इसमें माफूकुल फितरत अनासिर यानी भूत प्रीत, जिन, परी, देव, तिलस्मी तख्त, तिलस्मी अंगूशी, या जादू की छड़ी, या अजंतशरी वगैरह भी हो सकते हैं। क्योंकि जब मैंने पहले ही कहा है कि दास्तान जो होती है इसमें माफूकुल फितरत अनासिर यानी सुपर नेचुरल थिंग्स, जिनको हमारी अकल तस्लीम नहीं कर सकती है, वही जिन, देव, भूत, परियों की दास्तानें हैं। इसमें अगर आपने वो दास्तान यूट्यूब पे देखी है, अलिफ लैला, इसमें वो जिन होता है, वो कहता है कि खुल जा मेरे सिमसिम, वो खुल जाता है, वो तिलस्म, वो खुल जाते हैं वो कारखाने। इस तरह से कोई जिन किसी इंसान के ताबे हो सकता है, या किसी अंगूठी को हमने कसम दिया है तो कोई जिन ताबे हुआ है। ये ऐसी बातें हैं जिनको आज हम इस 21वीं सेंचुरी में तस्लीम नहीं कर सकते हैं। उन्हीं बातों का रोना धोना दास्तान में होता है। इसीलिए दास्तान को कहते हैं फसाना, दास्तान को कहते हैं किस्सा, दास्तान को कहते हैं इसमें कहानी झूठ वगैरह से काम लिया जाता है। इस तरह से आप याद रखेंगे कि कहानी में जो ये माफूकुल फितरत अनासिर बयान होते हैं, ये हकीकत में नहीं होते हैं, इनको हमारी जिंदगी से दूर दूर का भी वास्ता नहीं है। एक और पॉइंट है, इसकी फजा तजस्सुस से बरी और हैरत अंगेज होती है। जब हम दास्तान पढ़ते हैं या जब हमने किसी से दास्तान सुनी है, तो इसकी जो फिजा है, इसका जो माहौल है, तो इसमें हैरत अंगेज हो सकते हैं वाक़यात, इसमें क्यूरियोसिटी बढ़ जाती है, हम परेशान हो जाते हैं और शुरू से आखिर तक अब क्या हुआ, अब क्या होगा, अब क्या हो सकता है, अब क्या होने वाला है, ये जो कैथारसिस है, ये जो तजस्सुस है, ये रीडर पे तारी हो जाती है। और इस तरह से हम दास्तानों में देख सकते हैं कि इसमें जो ये तजस्सुस है,
اس میں جو حیرت انگیزی ہے کہ اب کیا ہوگا، اب کیا ہونے والا ہے، اب کیا ہو سکتا ہے، آگے کیا ہوگا۔ تو اس طرح کے سوالات قاری کے دماغ میں اجاگر ہونے لگتے ہیں اور قاری اسی سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ اب کیا ہوگا، کیا ہونے والا ہے۔ اس تجسس، اس وحدت تاثر کو اگر ہم اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ داستان میں بھی مل جاتا ہے، یہ ناول میں بھی مل جاتا ہے اور یہ افسانے میں بھی مل جاتا ہے۔ ایک اور چیز ہے اس میں، اس کی زبان بھی سجی سنوری اور پرتکلف ہوتی ہے۔ داستانوں کی جو زبان ہوتی ہے اس میں مکفہ الفاظ، مسجع الفاظ یعنی گنجلک الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ضروری نہیں کہ اس میں ہو سکتا ہے، لیکن ہماری بہت ساری ایسی داستانیں ہیں جیسے صبرس، جیسے فسانہ عجائب، جیسے نوطرز مرصع، یہ ایسی داستانیں ہیں جن میں مکفہ و مسجع زبان کا استعمال ہوا ہے۔ آپ کہیں گے سر مکفہ اور مسجع سے کیا مراد ہیں؟ تو یاد رکھنا یہ نثر کی ایک قسم ہے، یہ نثر کا ایک حصہ ہے، اور وہ نثر جو مشکل ہو، جس میں قافیہ سے کام لیا جاتا ہے، جس میں تشبیہات، استعارات، علامات کی بھرمار ہوتی ہے، اس زبان کو ہم اردو میں کہتے ہیں مسجع و مکفہ زبان۔ یعنی اس زبان کا بھی استعمال داستان میں کیا جاتا ہے، اور آج کل بھی اس زبان کا استعمال کئی شعراء کے یہاں، کئی نظم نگاروں کے یہاں دیکھا جا سکتا ہے۔ اس طرح سے یہ جو ہم نے داستان کو سمجھنے کی کوشش کی ہے، ان پوائنٹس کو، ان نکات کو آپ بنیاد بنا کے داستان کو بآسانی سمجھ سکتے ہیں۔ اس طرح سے آپ یاد رکھیں گے کہ داستان کی معنویت، داستان کی افادیت کیا ہے، اور آگے ہم داستان کو کیسے سمجھ سکتے ہیں۔ اگر ہم، کیونکہ ایک سوال آپ کے ذہن میں آیا ہوگا کہ سر، کہ اگر ہم فکشن کی بات کریں گے، اگر ہم ناول کی بات کریں گے، داستان کی بات کریں گے، افسانہ کی بات کریں گے، یا ڈرامہ کی بات کریں گے، تو یہ جو نثری اصناف ہے ان کے اپنے اجزائی ترکیبی ہیں، یعنی ان کے اپنے سٹیپس ہیں جس کی بنیاد پر ہم ان نثری اصناف کو ایک دوسرے سے الگ کر سکتے ہیں یا کرتے ہیں۔ اور داستان کیسے بنتی ہے، اور داستان کے لیے وہ کون سے عوامل، کون سے اصول ہیں جو داستانوں کے لیے ضروری ہے۔ کیا داستانوں کے لیے کسی چیز کا ہونا ضروری ہے؟ کیا داستانوں کے بھی اصول ہیں، یا یوں ہی ہم داستانوں کو لکھ سکتے ہیں؟ تو بات کو سمجھنا ایسا کسی صنف میں نہیں ہے کہ ہم یوں ہی ہم نے قلم اٹھایا اور ہم نے کوئی داستان لکھ ڈالی، ہم نے کوئی ناول لکھ ڈالا، ہم نے افسانہ لکھا، یا ہم نے غزل لکھنی ہے، تو یہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہر صنف ادب کے لیے اپنے کچھ اصول ہیں، اپنے کچھ ضوابط ہیں، اپنے کچھ شرائط ہیں جن کو مد نظر رکھ کر ہم کوئی فن پارہ یا ہم کوئی ادب تحریر کر سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ پوائنٹس ہیں جن کو ہم اجزائی ترکیبی میں رکھ سکتے ہیں۔ جیسے پہلا پوائنٹ ہے قصہ، دوسرا ہے طوالت، پلاٹ، کردار نگاری، موفوق الفطرت عناصر، منظر نگاری اور اسلوب۔ یہ 7 نکات ہیں، یہ 7 پوائنٹس ہیں جن کو ہم داستان کے لیے لازمی قرار دے سکتے ہیں، کیونکہ اگر یہ 7 نہیں ہوں گے، اگر یہ 7 عناصر، 7 اجزائی ترکیبی نہیں ہے، تو داستانوں کا وجود ناممکن ہے۔ اس طرح سے اگر ہمیں داستانوں کو سمجھنا ہے، داستانوں کو پرکھنا ہے، داستان کو لکھنا ہے، تو ہمیں ان اصولوں سے ہو کے گزرنا ہے۔ اس کا مطلب یہاں یہ ہے کہ جب تک ہمیں
किसी सिन्फ के उसूल मालूम नहीं होंगे तब तक हम उस सिन्फ में तबाह आजमाई नहीं कर सकते। इसलिए ये कुछ उसूल हैं जो दास्तान के लिए बुनियादी अहमियत के हामिल है। तो पहला जो उसूल है, पहला जो अज्जा है दास्तान का, वो है किस्सा। याद रखना, पहला जो उसूल है दास्तान का वो है किस्सा। यानी दास्तान जो है उसकी जो पहली अहमियत है, उसकी जो पहली मानवियत है, वो है किस्सा। अगर आपको कोई दास्तान लिखनी है तो उसके लिए पहले मवाद का होना जरूरी है। जैसे इस तरह से आप समझ सकते हैं, अगर आपको मकान बनाना है, अगर आपको कोई इमारत बनानी है, कोई बिल्डिंग बनानी है या कोई चीज तामीर करना है, उसके लिए रॉ मटेरियल का होना जरूरी है। तो इसी तरह अगर आपको दास्तान लिखनी है तो दास्तान के लिए रॉ मटेरियल क्या है? मवाद, किस्से, कहानियां, तजरिबे। तो आपके पास जितना तखय्युल होगा, जितनी इमेजिनेशन है, जिस तरीके से आप अपने दिमाग के दरीचों को खोल सकते हैं, जिस तरीके से आप अपने दिमाग के पर्दे को खोलेंगे, तो उस तरीके के किस्से, उस तरीके के ख्यालात, उस तरीके के तजुर्बात, उस तरीके की कहानियां आपके सामने आ जाएंगी। तो उस तरह से आपका जो किस्सा है वो तैयार हो सकता है। तो पहले आपके दिमाग में खाका होना चाहिए और उस खाके को आप फिर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, लागू कर सकते हैं। तो इस तरह से आप पहली बात याद ये रखना कि दास्तान के लिए पहले मवाद का होना जरूरी है, किस्सा और कहानियों का होना जरूरी है। तब तक ये कहानी, तब तक दास्तान वजूद में नहीं आ सकती जब तक ना आपके पास सैकड़ों किस्से होंगे जिन पे आप दास्तान बना सकते हैं। दूसरा पॉइंट, तवालत। तवालत मैंने पहले ही आपके साथ डिस्कस की है कि तवालत कहते हैं हम लंबाई को, तवील, यानी जो दास्तान की टेक्निक है, जो दास्तान की जो तरतीब है वो लंबी होती है। दास्तान मुख्तसर नहीं हो सकती है, हम 2-4 सफ़ात पे दास्तान नहीं लिख सकते हैं, बल्कि 100, 200, 300, 400, 500, 1000 सफ़ात पर भी दास्तानें लिखी गई है और हम लिख सकते हैं। और दास्तान की इसी तवालत में एक चीज है जो छुपी हुई है, वो है किस्सा दर किस्सा टेक्निक, जो मैंने आपसे बताया है कि ये जो दास्तान है इसमें जो चीज अहमियत की हामिल है कि इसमें एक कहानी से दूसरी कहानी जन्म लेती है, दूसरी कहानी से तीसरी, तीसरी से चौथी, यानी इसमें जो इंटरकनेक्शन है वो टूटना नहीं चाहिए। इसमें जो रब्त और तसलसल है, जैसे हमारे पास मोती हैं, बहुत सारे मोती हैं, हमने उन मोतियों को एक ही लड़ी में पिरोना है, तो एक एक करके हम इन मोतियों को एक लड़ी में पिरोते हैं। तो ये किस्से हैं, एक के बाद एक किस्सा आता जाएगा और ये दास्तान आगे बढ़ती जाएगी। और इस तरह से तवालत एक बुनियादी जुज़ है दास्तान का। जो दास्तान लिखना चाहेगा, जो दास्तान समझना चाहेगा, उसके लिए दूसरे जुज़ से बहरहाल गुजरना होगा। और तवालत दास्तान के लिए एक अहम जुज़ है। तीसरा जुज़, प्लॉट। ये मकान का प्लॉट नहीं है, किसी बिल्डिंग का प्लॉट नहीं है, स्कूल का प्लॉट नहीं है, या आपके आंगन में प्लॉट, ये वो प्लॉट नहीं। अरे भाई याद रखना कि ये जो प्लॉट है इसको हम कहते हैं कि कहानी की तरतीब। जो कहानी की तरतीब होती है इसको हम उर्दू में प्लॉट कहते हैं। आप कहेंगे कैसे सर? अगर आपके पास 4 किस्से हैं, 5 किस्से हैं, 6 हैं, 7 हैं, 8 हैं, या जितने भी हैं, तो आप उनको एक एक करके सजाने की कोशिश करते हैं और आपने दिमाग में रखते हैं कि पहले मैं एक किस्सा, दूसरा किस्सा, तीसरा किस्सा लिखूंगा, चौथा किस्सा, पांचवा किस्सा, छठा किस्सा। और जो ये सीक्वेंस है, जो ये तरतीब है किस्सों की, और इसी तरतीब को कहते हैं प्लॉट। और अब प्लॉट 2 किस्म का हो सकता है और होता भी है।
एक को कहते हैं हम सादा प्लॉट, दूसरे को कहते हैं संजीदा प्लॉट। सादा प्लॉट मीन जिसमें जो रीडर है, जो कारी है, जो पढ़ने वाला है, उसका जो जहन है वो उधर इधर मुंतकिल नहीं होगा, यानी वो रवानी से दास्तान को पढ़ेगा और एक के बाद पैदर पे किस्से आ जाएंगे, वाकयात आ जाएंगे और इसमें कहीं जोल नहीं होगा। तो इसको बोलते हैं सादा। पेचीदा प्लॉट मीन्स जब कहानी में बेतरतीबी हो, जब कहानी में तरतीब सही नहीं हो तो उसे हम कहेंगे प्लॉट, वो प्लॉट जिसमें संजीदगी है। जो प्लॉट ऐसा हो उस प्लॉट को हम कहते हैं पेचीदा प्लॉट। यानी इस प्लॉट में सादगी नहीं है, इस प्लॉट में रवानी नहीं है, इस प्लॉट में सीक्वेंस नहीं है, तो इस प्लॉट को हम कह सकते हैं कि ये संजीदा प्लॉट है, ये सख्त प्लॉट है, ये गैर मरबूत प्लॉट है। और चौथा पॉइंट हम याद रखेंगे कि किरदार निगारी। अब आपके पास किस्सा भी है, अब आपके पास तवालद भी है, अब आपके पास प्लॉट भी है, तो इस प्लॉट को आप आगे कैसे पहुंचा सकते हैं, आगे कैसे बढ़ा सकते हैं, तो हम किरदारों से काम लेते हैं। अगर हमारे पास किस्सा भी है, अगर हमारे पास तवालद भी है, अगर हमारे पास प्लॉट भी है, तो किरदार नहीं है, तो कैसे हम कहानी को आगे बढ़ा सकते हैं, तो कैसे हम रीडर तक ये कहानी पहुंचा सकते हैं। तो जो किरदारों का काम है, जो कैरेक्टर का काम है, कैरेक्टर का काम यही है कि कहानी को आगे बढ़ाना, कहानी को आगे पहुंचाना। तो कहानी को आगे पहुंचाते हैं हम किससे? कैरेक्टर से। तो कहानी को आगे किसे पहुंचाते हैं हम? यानी हम कहानी को किस तरीके से आगे पहुंचाते हैं? कैरेक्टर से। हम तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं कि ये जो कहानी है इससे हम ये अखज़ कर सकते हैं, ये जो हमारा प्लॉट है, ये प्लॉट होना चाहिए क्या? ये बेहतरीन प्लॉट इस तरीके से बन सकता है जब इसमें बेहतरीन किरदार हो। तो किरदार बेहतरीन होने चाहिए और हमारी कहानी आगे तब बढ़ सकती है जब हमारे पास किरदार हो। और किरदार भी दो तरीके के हो सकते हैं, एक को हम कहते हैं ज़िमनी किरदार, एक को हम कहते हैं मरकजी किरदार। अगर हम मरकजी किरदार की बात करेंगे तो मरकजी किरदार मेन कैरेक्टर होता है। जैसे किसी दास्तान में कोई हीरो है, कोई हीरोइन है, कोई महबूबा है, कोई आशिक है, तो इस तरह से हम इसको कह सकते हैं कि ये मरकजी किरदार हैं और इन्हीं किरदारों के सामने कहानी रक्स करती हुई नजर आती है। इन्हीं किरदारों के इर्द गिर्द कहानी तवाफ करती है, कहानी आगे बढ़ जाती है। और दूसरे ऐसे किरदार हैं जो ज़िमनी किरदार है, जो ज़िमनी किरदार हैं और वो किरदार वो कहानी में उतने फाल नजर नहीं आते हैं, वो कहानी में उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों? इसका मतलब यहां ये है कि ये जो मेन कैरेक्टर्स होते हैं, ये जो बुनियादी किरदार होते हैं, ये जो सपोर्टिव किरदार हैं, ये इनको सपोर्ट करते हैं कहानी को आगे बढ़ाने में, लेकिन इनकी भी अपनी अहमियत होती है, इनकी भी अपनी इफादियत होती है, इनको भी हम रायगान नहीं कर सकते हैं। एक और पॉइंट, माफूकल फितरत अनासिर, यानी जो पांचवा पॉइंट है कि जो मेटाफिजिकल थिंग्स हैं या जो हमारी अकल को, जो हमारी सोच को यानी परेशान करते हैं, ये कैरेक्टर्स जैसे जिन, देव, परी, ये ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो हमारे अक्ल को, जो हमारे शऊर को, जो हमारे तसव्वुरात को, जो हमारे ख्यालात को परेशान कर देते हैं। और ऐसी चीजों को भी हम दास्तान में पेश कर सकते हैं, यानी इसकी गुंजाइश है हम इन चीजों को, हम इन कैरेक्टर्स को, हम इन वाकयात को दास्तान में पेश कर सकते हैं, भले ही ये वाकयात हमारी जिंदगी से मुंसलिक नहीं है, लेकिन इन्हीं चीजों से दास्तान बनती है और इन्हीं चीजों से दास्तान आगे बढ़ जाती है। एक और पॉइंट है मंजर कशी। मंजर कशी मीन्स पिक्चराइजेशन,
یعنی جب ہم کسی منظر کسی واقعے کو بیان کرتے ہیں، کسی جگہ کو بیان کرتے ہیں یا کسی کریکٹر کو بیان کرتے ہیں تو منظر کشی ایسی ہونی چاہیے یا اس حالت کی یا اس واقعات کی منظر کشی ایسی ہونی چاہیے کہ جیسے کریکٹر کو لگے، جیسے ریڈر کو لگے کہ ہم یہ منظر نہیں پڑھ رہے ہیں بلکہ یہ منظر ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ تو جب یہ دیکھنے کا جذبہ، جب اس میں ایسی کیفیت طاری ہو کہ یہ جو واقعہ افسانہ نگار یا داستان نگار یا ناول نگار نے پیش کیا ہے تو اس طرح یہ واقعہ داستان گو نے پیش کیا ہے، یہ منظر اس حوالے سے پیش کیا گیا ہے تاکہ ہمیں یہ احساس ہو، ہمیں تجسس ہو، ہمیں کیوریاسٹی بڑھ جائے کہ ہمیں یہ منظر دیکھنا ہے اور ہم یہ منظر دیکھ رہے ہیں۔ اس طرح سے یہ جو پکچرائزیشن ہے، منظر کشی ہے، یہ بھی داستان کے لیے اہم ہے۔ ایک اور پوائنٹ ہے اسلوب۔ اگر آپ کو معلوم ہوگا، ہم نے یہ آلریڈی پڑھا ہے، اسلوب کہتے ہیں ہم سٹائل کو، یعنی اگر ہم اسلوب کی بات کریں گے، سٹائل کی بات کریں گے، جیسے پہننے کی سٹائل، جیسے بیٹھنے کی سٹائل، بولنے کی سٹائل، لکھنے کی سٹائل، بات کرنے کی سٹائل، چلنے کی سٹائل، اٹھنے کی سٹائل۔ سٹائل از دا مین، بفن کہتا ہے سٹائل از دا مین، یعنی یہ انسان کی پہچان ہے سٹائل۔ ایک انسان دوسرے انسان سے کس طرح مختلف ہے؟ سٹائل سے۔ ایک لکھاری، ایک رائٹر کس طرح سے دوسرے رائٹر سے مختلف ہے؟ اپنی سٹائل کی وجہ سے۔ یعنی جو داستان کا جو اسلوب ہے، جو داستان کی جو سٹائل ہے، اس میں جو زبان ہوتی ہے وہ دونوں صورتوں میں ہو سکتی ہیں، مشکل بھی، آسان بھی۔ لیکن جو داستان کی جو بنیادی سٹائل ہوتی ہیں وہ ہے کہ یہ جو داستان ہے، اس کا جو اسلوب ہے یہ بہترین ہونا چاہیے، یہ واضح ہونا چاہیے، اس میں کہیں گنجلک، اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ قاری کو بآسانی بات سمجھ میں آ جائے۔ اس طریقے کی زبان کا استعمال کرنا ہے۔ اس میں آپ مکفہ مسجع زبان کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بہتر ہے کہ اگر ہم اسے پرہیز کریں۔ اس لیے داستانوں کے لیے زیادہ تشبیہات، زیادہ علامات، زیادہ استعارات کی گنجائش نہیں ہے۔ داستان کے لیے راست زبان کا ہونا صحیح ہے، بہترین سادہ اور سلیس زبان کا ہونا صحیح ہے۔ اس طرح سے یہ داستان آگے بڑھ سکتی ہے اگر ہم نے ان چیزوں کا خیال رکھا ہے۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ہم نے اجزاء ترکیبی گنوائے ہیں یا آپ کے سامنے شیئر کیے ہیں تو ان چیزوں کو یاد رکھنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ یاد رکھیں گے قصہ، نمبر 2 توالد، نمبر 3 پلاٹ، نمبر 4 کردار نگاری، نمبر 5 موافق الفطرت عناصر، نمبر 6 منظر نگاری، نمبر 7 اسلوب۔ تو اس طرح سے یہ وہ پوائنٹس ہیں، یہ وہ نکات ہیں جو داستان کو داستان بناتی ہے۔ اگر یہ چیزیں نہیں ہوں گی تو داستان کا وجود ناممکن ہے، داستان وجود میں نہیں آ سکتی ہے، اور ان سب چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ تو اس طرح سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اگر ہم داستانوں کی اب روایت کی بات کریں گے کہ یہ جو داستان ہے اردو میں کہاں سے آئی، اردو کی پہلی داستان کون سی ہے، اور کس کو اردو کی پہلی داستان ہونے کا شرف حاصل ہے، اور کیا یہ تحقیق ہو گئی ہے یا ابھی باقی ہے۔ تو اب ہم براہ راست موضوع پہ آنے کی کوشش کریں گے کہ داستان کی روایت مینس آغاز و ارتقا۔ داستان کہاں سے شروع ہوئی ہے اور داستان کہاں پہ ختم ہوئی ہے۔
تو اگر ہم اردو کی پہلی داستان کی بات کریں گے جو ایک ڈسکورس تھا، لیکن اس ڈسکورس کو حل کیا گیا اور آج اردو کی پہلی داستان جو اب تک کی تحقیق کے مطابق مانی جاتی ہے، یاد رکھنا اس داستان کا نام ہے صبرس، سین بے رے سین، صبرس۔ یعنی اردو کی جو باضابطہ طور پر نثری داستان مانی جاتی ہے جس کا نام ہے صبرس، اور یہ داستان 1045 ہجری مطابق 1635 عیسوی میں لکھی گئی ایک بہترین داستان ہے، جس داستان کو ملا وجہی نے لکھا ہے۔ یعنی اگر آپ کو آج کے بعد کوئی پوچھے گا کہ اردو کی پہلی داستان کون سی ہے، تو آپ بلا جھجک کے بتا سکتے ہیں کہ اردو کی پہلی داستان صبرس ہے، جو 1045 ہجری 1635 عیسوی میں ایک رائٹر نے لکھی ہے، اور جس رائٹر کا نام ہے ملا وجہی۔ اس رائٹر کا نام ہے ملا وجہی۔ اور اس کے بعد جو ہمارا یہ آگے کا سفر ہے کہ شمالی ہند کی پہلی داستان جو باضابطہ داستان ہونے کا جسے شرف حاصل ہے، وہ داستان ہے عیسوی خان کی، اور جس داستان کا نام ہے قصہ مہر افروز دلبر، اور جو داستان لکھی گئی ہے 1770 عیسوی میں۔ یاد رکھنا شمالی ہند کی پہلی داستان عیسوی خان قصہ مہر افروز دلبر ہے، اور جو داستان لکھی گئی ہے 1770 عیسوی میں، اور اردو میں شمالی ہند کا پہلا ادبی نمونہ، یعنی جو اب ادبی نمونہ ہے، جو ادبی لٹریچر ہے، اور اسے ہم نو طرز مرصع کہتے ہیں، اور جو 1775 عیسوی میں لکھی گئی ایک بہترین داستان ہے۔ اور شمالی ہند کی پہلی تبازات مینز جو کسی سے نقل نہیں کی گئی ہے، جو ٹرانسلیشن نہیں ہے، جو خود لکھی گئی ہے، اپنے دماغ سے لکھی گئی ہے، اپنے تخیل کی بنیاد پہ لکھی گئی ہے، اپنے خیالات اس میں ہیں، تجربات اس میں ہیں، اس میں واردات قلب ہے، تو یہ داستان ہے فسانہ عجائب۔ تو اس طرح سے آپ یاد رکھ سکتے ہیں کہ اردو کی جو پہلی داستان ہے وہ ہے صبرس، شمالی ہند کی پہلی داستان وہ ہے قصہ مہر افروز دلبر، اور شمالی ہند کا پہلا ادبی نمونہ نو طرز مرصع ہے، اور شمالی ہند کی پہلی تبازا داستان فسانہ عجائب ہے۔ اب ہم اس کو بآسانی سمجھنے کی کوشش کر سکتے ہیں، وہ اس طرح سے ہے کہ ہم اردو داستان کو دو حصوں میں بانٹ سکتے ہیں۔ یعنی جو اردو داستان ہے اس کو ہم دو حصوں میں بانٹ سکتے ہیں، یعنی شمالی ہند میں اردو داستان اور دکن میں اردو داستان۔ اس سے پہلے کہ ہم شمالی ہند میں اردو داستان پر سیر حاصل گفتگو کریں گے، سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ دکن میں اردو داستان کا رواج کس طرح سے ہوا ہے، اور وہ کون سے داستان گو ہیں جنہوں نے سب سے پہلے دکن میں اردو داستان کی بنیاد رکھی۔ اگر آپ نے اردو زبان کا آغاز و ارتقاء کا جو پرچہ ہے صحیح اور بہترین انداز میں پڑھا ہوگا، تو اس میں یہ چیز وہاں واضح کی گئی ہے کہ جو محمد بن تغلق یا جو علاء الدین خلجی ہیں، ان لوگوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے دارالسلطنت کو دلی سے دکن منتقل کیا، اور اس طرح سے یہاں کے شعراء، یہاں کے ادبا، یہاں کے غریب عوام، یہاں کے مفلس عوام، اور یہاں کے جو
बुजुर्ग हैं जो दीन का परचम लहराने के लिए दक्कन गए, उन्होंने अपने साथ जो जुबान ली वो उर्दू जुबान थी। उस वक्त दक्कन में उर्दू का बोलबाला नहीं था, तो जो ही ये कसीर तादाद में ये लोग यहाँ से दिल्ली से दौलत आबाद की तरफ मुंतकिल हुए, तो उन्होंने वहां एक नई जुबान को जन्म दिया। इसे दक्कनी उर्दू के नाम से जाना जाता है। और इसी दक्कनी उर्दू में जो पहला नमूना हमें उर्दू अदब में देखने को मिलता है, उस दास्तान का नाम है सबरस। उस दास्तान का नाम है सबरस। और ये सबरस, ये दास्तान लिखी है मुल्ला वजही ने, जो एक बहुत बड़ा अदीब गुजर चुका है, जो अब्दुल्ला कुतुब शाह, कुली कुतुब शाह, इब्राहिम कुतुब शाह के दरबार का एक बेहतरीन शायर गुजरा है, और जिसने ये दास्तान लिखी है। और इस तरह से ये उर्दू की पहली दास्तान है नसरी दास्तान। मैं मंजूम दास्तान की बात नहीं करता हूं। अगर हम मंजूम की बात करेंगे तो उर्दू की पहली मंजूम दास्तान जो मसनवी की शक्ल में है वो कदम राव पदम राव है, जो फखरुद्दीन निजामी ने तहरीर की है। लेकिन ये नसरी है, ये प्रोज में है, और ये दास्तान मुल्ला वजही ने लिखी है। और लिखी कब है? 1045 हिजरी में, 1635 ईस्वी में। और इस दास्तान की जो अदबी अहमियत है, इसको भी हम रायगा नहीं होने देंगे। जब तक उर्दू जुबान जिंदा है, जब तक उर्दू अदब को पढ़ा जाएगा, उर्दू लिटरेचर को पढ़ा जाएगा, इस जुबान की, इस सबरस की, जो मुल्ला वजही की जुबान है, इसकी अहमियत, इसकी इफादियत को रायगा नहीं किया जा सकता। क्योंकि ये बुनियादी नकूश है उर्दू जुबान और अदब के। और इसी दास्तान को उर्दू की पहली तमसीली दास्तान होने का शरफ हासिल है। आप कहेंगे सर तमसील किसे कहेंगे, या आपका हक बनता है सवाल करना कि तमसील हम कहते हैं इंग्लिश में एलिग्री, यानी जब कोई ऐसी चीज जो जिंदा ना हो, जो गैर रूह हो, जिसमें रूह ना हो, जिसमें जिंदगी ना हो, जब हम उसको एज ए कैरेक्टर के तौर पर इस्तेमाल करते हैं तो उसे हम कह सकते हैं तमसील। यानी गैर जी रूह चीजों को रूह बख्शना, उनको एज ए कैरेक्टर पेश करना, इसको हम उर्दू में तमसील बोलते हैं और इंग्लिश में इसको एलिग्री बोलते हैं। और इस दास्तान में अक्ल, हुस्न, इश्क वगैरह की जो दास्तान है वो बहुत ज्यादा मशहूर हो गई हैं। तो इस तरह से उर्दू अदब की जो पहली दास्तान है, उस दास्तान का नाम है सबरस। इसके बाद जो उर्दू दास्तान का जो सिलसिला है वो आगे बढ़ता जा रहा है, और उसके बाद एक और नौजवान अदीब शायर रूबरू हो जाता है, जिसका नाम है मोहम्मद इब्राहिम बीजापुरी। ये एक ऐसा राइटर है, एक ऐसा दास्तान गो है जो दक्कनी अदब से वाबस्ता था, जिसने दक्कनी अदब में अनवार सहेली जैसी एक खूबसूरत दास्तान तहरीर की थी। जब हम आगे बढ़ते हैं तो मोहम्मद खातिर और शमशीर अली ने इकट्ठा एक किस्सा लिखा है जिसका नाम है किस्से गुलो हरमज। फकीर अल्लाह शाह वली ने एक दास्तान लिखी है जिसका नाम है तनाउली। मुंशी शमसुद्दीन अहमद ने हकायतुल जलीला लिखी है। तो इस तरह से अगर हम देख सकते हैं कि ये जो दक्कन में उर्दू दास्तान का जो आगाज हुआ है वो बेहतरीन हुआ है, और दक्कनी अदब में बहुत सारी ऐसी दास्तानें हैं जिनको अभी भी खोजा जा रहा है, जिन पर अभी भी तहकीक की जाती है, और ये तहकीक अभी भी उसी शदो मद से जारी है।
جیسے سینٹرل یونیورسٹی آف حیدرآباد ہو، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ہو، دلی یونیورسٹی ہو، جامعہ ملیہ یونیورسٹی ہو، بنارس ہندو یونیورسٹی ہو، ان سبھی یونیورسٹیوں میں اردو داستان کے حوالے سے ریسرچ کی جا رہی ہے، اور اردو داستان کا الگ سے پیپر چاہے یو جی لیول ہو چاہے پی جی لیول ہو اس میں آسانی سے پڑھایا جاتا ہے۔ یعنی اس کے بعد اگر ہم اردو داستان کا جو سنہری دور ہے، جس طرح سے اردو غزل کا سنہری دور ہم غالب، میر یا درد سے شروع کرتے ہیں، تو اسی طرح اردو داستان کا جو شمالی ہند میں اردو داستان کی جو روایت ہے یا فورٹ ولیم کالج سے پہلے کی جو داستانیں ہیں وہ اہمیت کی حامل ہیں۔ ان داستانوں کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں، ان داستانوں کو ہم فراموش نہیں کر سکتے ہیں، یہ بہترین داستانیں ہیں، اور اردو ادب میں ان داستانوں کی اپنی ایک امپورٹنس ہے، اپنی ایک اہمیت ہے، اپنی ایک اہمیت ہے۔ تو اس کو بھی ہم شمالی ہند میں اردو داستان کی روایت، اس کے آغاز و ارتقاء کو بھی ہم دو حصوں میں ڈیوائڈ یعنی تقسیم کر سکتے ہیں۔ پہلا، فورٹ ولیم کالج سے پہلے کی داستانیں اور فورٹ ولیم کالج سے بعد کی داستانیں۔ اس طرح سے جو فورٹ ولیم کالج سے پہلے کی داستانیں 1800 سے پہلے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ 1800 میں فورٹ ولیم کالج کی بنیاد پڑی، تو اس سے پہلے جو داستانیں اردو ادب میں نمودار ہوئی ہیں ان میں جو بہترین داستان ہے وہ عیسوی خان کی داستان ہے جس کا نام ہے قصہ مہر و افروز دلبر۔ یہ وہ داستان ہے جسے مسعود حسین خان نے اردو کی بہترین داستان قرار دی ہے اور کہا ہے یہ شمالی ہند کی پہلی داستان۔ میر محمد حسین عطا خان تحسین کی ایک بہترین داستان ہے جس کو نو طرز مرصع کے نام سے جانتے ہیں۔ یہاں پہ تھوڑا سوچنے کی گنجائش ہے کہ یہ جو نو طرز مرصع ہے یہی وہ داستان ہے جسے بعد میں باغ و بہار کے روپ میں پیش کیا گیا۔ حالانکہ یہ داستان اچھی داستان ہے، یہ وہی داستان ہے، لیکن اس کی جو زبان ہے وہ مشکل ہے، اس کی جو زبان جو ہے وہ مرصع ہے، مشکل پسند ہے، اسی لیے اس کو وہ درجہ، وہ اہمیت حاصل نہیں ہوئی جو میر امن کی باغ و بہار کے نصیب میں آئی۔ مہر چند کھتری مہری کی ایک بہترین داستان ہے جسے نو آئین ہندی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ بادشاہ شاہ عالم ثانی نے عجائب القصص ایک بہترین داستان چھوڑی ہے۔ یہاں پہ آپ سوچیں گے کہ یہ جو ہمارے بادشاہ تھے، خاص طور سے جو مغل سلطنت کے ساتھ جو بادشاہ جڑے تھے، مغل ڈائناسٹی کے ساتھ جو بادشاہ جڑے تھے، ان بادشاہوں نے اردو زبان کے پروموشن کے لیے، اردو زبان کو پروموٹ کرنے کے لیے اپنا بھرپور تعاون پیش کیا ہے۔ یعنی ہمیشہ انہوں نے فارسی زبان تو جانتے ہی تھے، یہ ان کی مادری زبان تھی کیونکہ یہ ایران افغانستان سے ہو کے آئے تھے، لیکن یہاں یہ یاد رکھنا ہے کہ ان بادشاہوں نے اردو زبان کے پھیلاؤ کے لیے، اردو زبان کی بقا کے لیے، اردو زبان کی ترویج کے لیے کارہائے نما انجام دیے ہیں۔ تو اس طرح سے ان بادشاہوں کو بھی ہم نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں۔ اور جہاں تک بادشاہ شاہ عالم ثانی کا تعلق ہے، یہ بہترین بادشاہ تھا اور اس نے بہت سارے رائٹرز کو خطابات سے نوازا ہے، اور ان کی ایک کوشش ہے جس کا نام ہے عجائب القصص۔ ٹھیک ہے، یاد رہے عجائب القصص۔ اس کا جو دوسرا پارٹ ہے فورٹ ولیم کالج کی داستانیں، یعنی وہ داستانیں جو فورٹ ولیم کالج کے اندر لکھی گئی ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم ان داستانوں کو دیکھیں، پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ واٹ از فورٹ ولیم کالج۔ فورٹ ولیم کالج کیا ہے، یہ کس چیز کا نام ہے، اور اردو سے اس کا کیا تعلق ہے۔
اردو سے اس کی کیا بنیادیں ہیں، اردو سے اس کی کا کیا رشتہ ہے، یہ سمجھنا ہے نا۔ تو یاد رکھنا، فورٹ ولیم کالج دریائے ہگلی کے کنارے، جو کلکتہ میں ایک دریا ہے اسی کے کنارے پہ ایک کالج کو قائم کیا گیا تھا، اور جس کالج کا نام تھا فورٹ ولیم کالج۔ اور اس کالج کی بنیاد 1800 میں پڑی، اور اس کالج کے دو مقاصد تھے۔ جو بنیادی مقصد تھا اس کالج کا کہ جو نووارد انگریز ہندوستان میں آئے، یعنی جو نیو کمر انگریز ہندوستان میں آئے، ان کو اردو زبان سکھائے۔ کیوں؟ سوال ہے نا۔ اگر جو نووارد انگریز ہندوستان میں آ جاتے تھے، ان کو اردو زبان کیوں سیکھنی تھی؟ ان کو اردو سے کیا محبت تھی؟ نہیں، ایسا ہرگز نہیں۔ ان کو اردو زبان اس لیے سیکھنی تھی تاکہ وہ ہندوستان پہ راج کرے، ہندوستان کے لوگوں کی زبان سمجھے، ہندوستان کا کلچر سمجھے، ہندوستان کی تہذیب سمجھے، ہندوستان کا سماج سمجھے، ہندوستان کی علمی وراثت ہے اس کو سمجھنے میں ان کو آسانی ہو جائے۔ اس طرح سے انگریزوں نے ایک کالج قائم کیا جس میں ہندوستان کے مختلف علاقوں سے انہوں نے مختلف ایکسپرٹس لائے، اور وہ ایکسپرٹس کیا کرتے تھے، جو فارسی میں لٹریچر تھا، جو انگلش میں لٹریچر ہیں، یا جو مشکل زبان تھی اردو کی، اس کو یہ سادہ اور آسان زبان میں ٹرانسلیٹ کرتے تھے، اور وہی ٹرانسلیشن پھر وہ انگریزوں کو سکھاتے تھے، اور اس طرح سے انگریزوں نے یہاں پہ حکومت کی ہے۔ اور یہ کالج لیکن اس کے علاوہ ایک اہمیت رکھتا ہے، بھلے ہی اسے اردو زبان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن نادانستہ طور پر اس کالج نے اردو زبان کے فروغ کے لیے، اردو زبان کے بقا کے لیے کارہائی نما انجام دیے ہیں۔ تو اس کالج سے جو داستانیں بعد میں وجود آئی، ان داستانوں میں انشاء کی داستان سلک گوہر بہت اہمیت کی حامل ہے۔ رانی کیتکی کی کہانی یہ بھی ایک بہترین داستان ہے۔ رجب علی بیگ سرور کی داستان فسانہ عجائب، میر محمد تقی خیال کی داستان بوستان خیال، اور اس کے علاوہ اس کی سب سے بہترین جو داستان اس کے حوالے سے وجود میں آئی، جو آپ کے سلیبس میں ہے، جو ہم ڈیٹیلر پڑھیں گے، اس داستان کا نام ہے باغ و بہار۔ اور یہ وہ باغ و بہار ہے جو اسی میر امن دہلوی نے جس کو ٹرانسلیٹ کیا ہے 1802 میں، 1802 میں 1803 میں یہ داستان منظر عام پر آئی۔ اور اس طرح سے اردو داستان کا جو سلسلہ ہے وہ جاری و ساری رہا۔ لیکن آج کیوں نہیں داستانیں لکھی جاتی ہیں؟ کیوں ہم داستانوں سے بھاگ رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب سائنسی چکا چوند نے پورے عالم کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، انفارمیشن ٹیکنالوجی نے پوری دنیا کو اپنے دائرے کے اندر لے لیا، تو انسان کے پاس وہ فرصت، وہ وقت نہیں رہا۔ یہ گل و بلبل کی داستانوں کو پڑھیں، یہ گل و بلبل کی داستانوں کو سنیں۔ تو اس طرح سے یہ جو داستان کا سلسلہ، یہ انسان کی ترقی کے ساتھ ساتھ یہ زوال پذیر ہوتا گیا، اور اس کے بعد جس صنف نے اردو ادب میں آنکھ کھولی، اس صنف کا نام ہے ناول۔
क्योंकि नावल के माने हैं नया, और ये साइंस की देन है। और नावल में इंसानी जिंदगी को पेश किया जाता है, और दास्तान में किस्सा ख्याली चीजों को पेश किया जाता था, लेकिन नावल में इंसानी जिंदगी को बखूबी अंदाज में पेश किया जाता है। अगर हम दास्तान की अदबी अहमियत या तहजीबी अहमियत की बात करेंगे तो दास्तान एक असासा है, दास्तान एक विरसा है जिसको हम नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि दास्तानों में हमें तहजीब, कल्चर, जुबान छुपी हुई है। अगर हम बागो बहार का मुताला करेंगे तो हमें आज से 200 साल पहले की जो जिंदगी थी हिंदुस्तान की, खास तौर से दिल्ली में जो कल्चर था, दिल्ली की जो जुबान थी, दिल्ली में जो रस्म रिवाज थे, वो इन्हीं दास्तानों के जरिए हम देख सकते हैं। तो इनकी हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है, यानी ये जो दास्तानें हैं इनकी हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है, तारीख की अहमियत है इन दास्तानों की, जिनको हम नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं। और इन दास्तानों से हमें क्या मिलता है कि हमारा जो अदब है ये हमारे अदब की रूट्स हैं, जिससे फिर बहुत सारी शाखें निकल कर सामने आ जाती हैं। तो इस तरह से आपका जो है पेपर है स्पेशल स्टडी ऑफ मीर अमन दहलवी, इसकी जो पहली इकाई है या इसका जो पहला ब्लॉक है हिंदुस्तान में दास्तान गोई, यानी हिंदुस्तान में उर्दू दास्तान की रिवायत पे बात करनी थी। और हमने इसके साथ साथ ये भी जाना है कि दास्तान किस तरह की सिन्फ सुखन है और दास्तान की अहमियत क्या है, दास्तान की इफादियत क्या है, और वो कौन सी दास्तान है जो उर्दू अदब की पहली दास्तान तस्वुर की जाती है, और किस तरह से हम ये तकसीम करें कि ये शुमाली हिंद की दास्तान है और ये दक्कन की दास्तान है। तो इस तरह से हम ये जान सकते हैं कि उर्दू दास्तान का जो इर्तिका है वो दक्कन में हुआ है, क्योंकि दक्कन में उर्दू की पहली दास्तान सब्र से लिखी गई है, जो उर्दू की पहली नसरी दास्तान है, और उर्दू की पहली मंजूम दास्तान दक्कन में ही लिखी गई है, जिसका नाम है कदम राव पदम राव, जो मुल्ला वजही ने नहीं बल्कि फखरुद्दीन निजामी ने लिखी है। तो याद रखना कि ये जो हमने डिवाइड किया है कि दक्कन में उर्दू दास्तान और शुमाली हिंद में उर्दू दास्तान, इस तरह से ये सवाल बेहतर बन सकता है। इस तरह से इस क्वेश्चन पे आप बासानी लिख सकते हैं, इसको समझ सकते हैं। इसलिए हमने इस दास्तान को दो तरह से डिवाइड किया है, दक्कन में उर्दू दास्तान, शुमाली हिंदुस्तान में उर्दू दास्तान। तो इस तरह से आज का लेक्चर हम यहीं पे इख्तिताम पजीर करना चाहेंगे, और मुझे उम्मीद है कि आज का लेक्चर भी आपने बखूबी समझ लिया होगा। और इस तरह से अपने मेजबान डॉक्टर इरफान रशीद को दीजिए इजाजत, जब तक के लिए अल्लाह निगहबान, आदाब।